मसीह में आप सबकी सलामती हो। नाजरीन, प्रोग्राम खुदा की आवाज़ के साथ डेबरा सुलेमान हाजिर है। आज के प्रोग्राम में आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। अजीज़ों, आज हम अपनी नसीहत और रहनुमाई के लिए जो हवाला देखेंगे वो है ज़बूर 91, उसकी 9 से 16 आयत। यूँ लिखा है, पर तू ऐ खुदावंद मेरी पनाह है, तूने हक ताला को अपना मस्कन बना लिया है। तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी और कोई वबा तेरे खैमे के नज़दीक ना पहुंचेगी, क्योंकि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करें। वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे ताकि ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। तू शेरे बब्बर और अफई को रौंदेगा, तू जवान शेर और अजदहा को पामाल करेगा। चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो, आमीन। नाजरीन, आइए इस हवाले के बारे में सीखते हैं पादरी रूबिनसन सैमुअल गिल साहब से। अजीज़ो, आज जिस दुनिया में हम जिंदगी बसर कर रहे हैं वो दुखों से भरी है। तरह तरह की आजमाइशें, मुसीबतें हमें रोज़ाना किसी न किसी तरह से आ घेरती हैं। जंगो जदल, कत्लो गारत, फ़िरकावारियत और बहुत सी ऐसी खबरें जिनमें कुदरती आफात, सैलाब, ज़लज़ले, बहुत सी ऐसी खबरें हमें रोज़ाना परेशान करती हैं। और इंसान सोचने लगता है कि आखिर क्यों ये आजमाइशें, ये दुख, ये तकलीफ़ें, ये मुसीबतें, आखिर इनका क्या मकसद है? खुदा कहाँ है? और बहुत से सवाल इंसान के जहन में पैदा होते हैं जो उसको खुदा के करीब भी ला सकते हैं या खुदा से दूर कर सकते हैं। आज हमने जिस हवाले को पढ़ा उसी पर गौर करेंगे कि खुदा किस तरह से उन मुसीबतों को इस्तेमाल करता है ताकि हमें पुख्तगी अता कर सके, ताकि हम रूहानी तौर पर नशोनुमा पा सकें। सबसे पहली बात जो हमें याद रखनी है वो ये कि ये कोई नया मौजू नहीं जिस पर आज मैं बात करने लगा हूँ। हम सब इस मौजू से वाकिफ़ हैं और किसी न किसी सूरत में मुश्किल में से, मुसीबत में से अपनी ज़िंदगी में गुजरे हैं। और अगर कोई दावा करता है कि उसकी ज़िंदगी में आज तक कोई मुसीबत नहीं आई, तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि कलाम मुक़द्दस की सच्चाई और इसी तरह से ये एक आलमगीर सच्चाई है कि हर इंसान को किसी न किसी तरह से बीमारी में से, दुख में से या अपने बहुत अजीज़ की जुदाई के दुख में से गुजरना पड़ता है। और उसमें हमारा कैसा रवैया होना चाहिए, किस तरह से हमें इसको देखना चाहिए, समझना चाहिए, ताकि हम आजमाइशों पर गालिब आ सकें, ताकि हम उनमें से उस तौर से निकल सकें जैसे खुदा हमसे तवक्को रखता है। खुदावंद के बंदे पौलुस रसूल ने फरमाया कि हम मुसीबतों पर भी फ़ख्र करें, और वो उसी सूरत में मुमकिन है जब हमारा ताल्लुक़ खुदा के साथ है, जब खुदावंद यीशु मसीह के साथ होते हुए हमने उससे सुलह कायम की है, जब हम उसके लोग हैं, जब उसकी वफ़ादारी का तजुर्बा करते हैं, तब हमारी सोच, हमारा तसव्वुर, हमारा नुक्ता निगाह ना सिर्फ ज़िंदगी के दीगर मामलात बल्कि मुसीबतों, हत्ता के मौत के बारे में भी बदल जाता है। और हम मौत को भी एक नए ज़ाविये से, एक नए रुख से देखना शुरू कर देते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह मौत पर भी फाते हैं। लेकिन उससे पेशतर उन्होंने दुखों में से गुजर कर जो मसीही ईमान है उसके मुताबिक मसलूबियत का दुख सहकर इस बात को साबित किया कि जो इंसान है उसको दुख में से गुजरना है, और उस दुख की वजह खुदा की नाइंसाफ़ी नहीं बल्कि नतीजा है उस गुनाह का, उस नाफरमानी का जो बाग़ एदन में हुई, उस पहले जोड़े के वसीले से जिसके बाइस वो खुदा से जुदा हो गए। और आज इंसान मौरूसी तौर पर उस गुनाह के रुझान के साथ, उस गुनाह के असर के साथ पैदा होता है, और जब मुसीबतों में से गुजरता है तो पहला इल्ज़ाम वो खुदा पर लगाने लगता है कि तेरी वजह से ये हुआ। जैसे आदम ने भी पहला इल्ज़ाम खुदा पर लगाया कि तूने मुझे ये औरत दी और इसने मुझे फल खाने को दिया। अजीज़ों, मैं चाहता हूँ कि आज हम एक नए रुख से इन दो प्रोग्राम्स में, जो दो पार्ट्स हैं मॉर्निंग डिवोशंस के, इसमें सीख सकें कि हमारा मसीही ईमानदार होते हुए दुखों के बारे में क्या रवैया होना चाहिए। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह के बग़ैर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अगर आप खुदा से दूर हैं, अगर आप गुनाह में हैं, तो यकीन कीजिए आपको दुखों में से, तकलीफ़ों में से, आजमाइशों में से तन्हा गुजरना पड़ेगा।
اور یہی وہ موقع ہوگا جب شیطان بھی بھرپور طریقے سے کام کرے گا تاکہ آپ کو اس راستے سے ہٹائے، اس سوچ سے ہٹائے جو آپ کو خدا کی طرف مائل کرتی ہے، جو روحانی طور پر آپ خلا محسوس کرتے ہیں کہ مجھے کسی مددگار کی ضرورت ہے، مجھے کسی چھڑانے والے کی ضرورت ہے، مجھے مسیحا کی ضرورت ہے۔ اس سوچ کو دکھوں اور مصیبتوں میں سے گزرتے ہوئے ہمیں پرکھنا ہے کہ کیا یہ دکھ مجھے خدا کا قرب عطا کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، زندگی میں آنے والے کرب ہمیں رب کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں اور اسی رب کا قرب بھی عطا کرتے ہیں۔ پہلی بات تو میں نے یہ بتائی کہ دکھ اس گناہ کا نتیجہ ہے جو نافرمانی باغ عدن میں ہوئی، اور دوسری بات یاد رکھیں کہ دکھوں کا نتیجہ دو طرح سے سامنے آتا ہے، یا تو ہم خدا سے ناراضی کا اظہار کرتے ہیں، یا پھر ہم خدا سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں، خدا کی نفی کرتے ہیں۔ جس طرح سے خدا کے بندے حضرت ایوب کو ہم دیکھتے ہیں کہ جب آزمائشوں میں سے، مصیبتوں میں سے، دکھوں میں سے وہ گزرے تو انہی کی بیوی نے ان سے کہا کہ تو خدا کا انکار کر، خدا کی تکفیر کر اور مر جا۔ خدا یہ ہرگز نہیں چاہتا کہ ہم اس سے ناراض ہوں، اس کا انکار کریں، اور آج دنیا میں بہت سے لوگ خدا کا انکار اس حد تک کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی خدا نہیں، اگر ہوتا تو وہ انسان کو اس طرح دکھوں میں نہ جانے دیتا۔ دوسرا رویہ ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم ان دکھوں کے وسیلے سے سوچیں، یہ سوال نہ کریں کہ یہ دکھ، یہ مصیبت، یہ آزمائشیں مجھ پر کیوں آئیں، بلکہ یہ سوال کریں کہ خدایا تو ان میں مجھے کیا سکھانا چاہتا ہے۔ یاد رکھیں، اپنی زندگی کا یہ اصول بنائیں کہ یا آپ جیتیں گے یا پھر اس معاملے میں کچھ نہ کچھ سیکھیں گے، اور خدا چاہتا ہے کہ دکھوں میں ہم خدا کی نزدیکی حاصل کریں، خدا کے کلام کے متعلق سوچ بچار کریں، اور اسی آیت کی روشنی میں جو رومیوں کے خط میں سے پڑھی گئی 5واں باب اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے کہ مصیبتوں پر بھی فخر کریں، کیونکہ مصیبتوں سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید حاصل ہوتی ہے، اور امید میں شرمندگی نہیں، کیونکہ خدا کی جو محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے اور وہ روح القدس کے وسیلے سے ڈالی گئی ہے، اس کے باعث ہم خدا کی قربت کو، اس کی محبت کو، اس کی وفاداری کو بھی اس مصیبت میں دیکھ لیتے ہیں، اور خدا کے بندے حضرت داؤد کی طرح کہتے ہیں، اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ لوں۔ عزیزو، ہمیں اس پہلو پر غور کرنا ہے کہ جب دکھ آتے ہیں تو وہ ہماری تربیت کا، ہماری روحانی نشو و نما کا اور پختگی کا باعث بنے، اور اسی کے باعث ہمیں امید حاصل ہوتی ہے۔ ہم اس بات کو ہرگز نہ بھولیں کہ خدا ہمارے دکھوں سے واقف ہے، خواہ ہمارے عزیز ہم سے جدا ہو گئے ہوں، خواہ ہم کسی اور طرح سے طویل بیماری میں سے گزر رہے ہوں، خواہ ہم مالی مشکلات میں سے گزر رہے ہوں، یا ہم اپنے دشمنوں کے ہاتھوں، مخالفوں کے ہاتھوں دکھ سہ رہے ہوں۔ خداوند یسوع مسیح اس زمینی زندگی کے دوران ان تمام تجربات میں سے گزرے جو انسان ہوتے ہوئے ہم تجربہ کرتے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خدایا تو کیا جانے کہ انسان کا اس دنیا میں دکھ کیا ہے۔ یاد رکھیں، خدا ہم سے زیادہ جانتا ہے کہ دکھ کیا ہے، اور وہ ان دکھوں میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ خداوند ہمارا خدا مبارک ہو جو ہر روز ہمارا بوجھ اٹھاتا ہے۔ نجات اسی کی طرف سے ہے، اور موت سے بچنے کی راہیں بھی اسی کی طرف سے ہیں، کیونکہ وہی ہمارا چھڑانے والا خدا ہے، اور اسی نے ہمیں ابلیس کی غلامی سے نجات دلائی خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے، اور آج پاک روح کے وسیلے سے وہ انہی دکھوں کو، مصیبتوں کو ہمارے لیے، آزمائشوں کو ہمارے لیے تربیت کا باعث بنا دیتا ہے، نشو و نما کا باعث بنا دیتا ہے۔ اگلے پروگرام میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے ہم مصیبت میں سے گزرتے ہوئے ایسے رد عمل کا اظہار کریں کہ ہماری نشو و نما ہو اور ہم روحانی طور پر پختگی حاصل کر سکیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا اور آپ نے یقیناً بہت کچھ سیکھا بھی ہوگا۔ اس لیے اپنی فیڈ بیک سے نوازنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں، 0333019782۔ عزیزو، اپنے یوٹیوب چینل فیبا ڈیجیٹل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان ڈیبرا سلیمان کو دیں اجازت۔ خدا حافظ۔